मोहतरम हज़रात, सामीन किराम, अजीज़ साथी और बुजुर्गान दीन, मेहमानान किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। रब्बे ज़ुल जलाल का एहसान करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मस्जिद में हाज़िर होने की तौफीक अता फरमाई। मुसलमानों, इमामुल अंबिया ताजदार मदीना मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। इस कायनात में अगर कोई बेहतर है, इस कायनात में अगर कोई अफजल है, तो वो इंसान है कि जो कुरान को सीखे और कुरान को सिखाए। याद रखना चाहिए, ये जो हमारा ये सिलसिला है, जुमे से पहले बयान करना, ये कोई फ़र्ज़ तरीका नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन के सीखने के मौक़े थे, और वो पूरा दिन रहा करता था, पूरी साल रहा करता था, लेकिन जुमा का खुतबा हुआ, जुमा की नमाज हो गई, लेकिन हमारा ये गया गुजरा हुआ दौर है। हर एक इंसान अपनी ज़रूरियात के अंदर मशगूल है, जबकि नहीं होना चाहिए था। दीन के लिए हर एक इंसान अपने 24 घंटे में से कुछ टाइम निकालना चाहिए, लेकिन कम से कम हमें ये टाइम मिलता है जुमा का दिन, और इसके अंदर हम कुरान को सुनते हैं, सुनाते हैं, और अगर हम इस पे अमल करें तो मुझे उम्मीद है कि कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला हमारी नजात के लिए इसको काफ़ी कर देगा। जो हम सुने उस पे अमल करें। और मैं भी मोहताज हूँ, आप भी मोहताज हैं, हम सब रब की दरबार में मोहताज हैं, और हम सब ये तहैया, ये इरादा लेकर मस्जिद के अंदर आए कि या अल्लाह, हम तेरा कुरान सुने, तेरा कुरान सुनाएं और हमारी ज़िंदगियां बदल जाएं। हॉस्पिटल के अंदर एक इंसान यूं ही नहीं जाता है, बल्कि वो अपना मर्ज लेकर जाता है और इलाज की गर्ज से जाता है। मस्जिद में आना तो हम पे फ़र्ज है, लेकिन अपनी बीमारियों को लेकर आए, ईमान की कमज़ोरी को लेकर आए। और बीमार डॉक्टर से दवाई लेकर जाता है, और डॉक्टर जो परहेज़ बताए वो परहेज़ करता है, फिर दवाई भी इस्तेमाल करता है, उसकी बीमारी ख़त्म हो जाती है। और मस्जिद के अंदर बंदा आया, अल्लाह का कुरान सुना और परहेज़ बताई गई, यहाँ तुमने बाहर निकल कर ये परहेज़ करनी है, इन चीज़ों से इज्तिनाब करना है, ये इन चीज़ों के करीब नहीं जाना है। जिस तरीके से डॉक्टर के पास बंदा जाए, डॉक्टर दवाई तजवीज़ करे और उसके बाद कहे कि आपको ठंडा पानी नहीं पीना है, आपने नमक नहीं खाना है, आपने चीनी नहीं खानी है, लेकिन बीमार अपने घर आके सबसे पहले ठंडा पानी पिए, उसके बाद वो नमक भी खाए, वो चीनी भी खाए, तो सीधी सी बात है, ना छाती ठीक होगी और ना उसका प्रेशर डाउन होगा और ना उसका शुगर कम होगा, क्योंकि डॉक्टर की बतलाई हुई तजवीज़ पे अमल नहीं किया। तो मुसलमानों, वो इंसान कैसे फलाह हो या फलाहयाब हो सकता है, वो इंसान कैसे कामयाब हो सकता है कि जो अल्लाह के बतलाए हुए नुस्खे पे अमल न करे, अल्लाह की बतलाई हुई तजवीज़ पे अमल न करे, अल्लाह की बतलाई हुई परहेज़ पे अमल न करे, और उसके बावजूद फिर यह इंसान कहे कि मैं जन्नत का मुतलाशी हूँ। इसलिए मुसलमानों, हम कुरान सुने, कुरान सुनाएं, इस इरादे से रब्बा मैं भी मोहताज हूँ, आप भी मोहताज हैं, और अपनी आइंदा ज़िंदगी के लिए कि रब्बा हमारी
ہماری زندگیاں تیرے قانون کے مطابق گزرے. جو انسان یہ تہیہ لے کر آتا ہے, یہ ارادہ لے کر آتا ہے, پھر اس ارادے سے نکلتا بھی ہے, رب کعبہ کی قسم وہ انسان کامیاب ہو گیا, اس کی زندگیاں سنور گئی. ہاں اگر ہم یہ بس ایک قانون کا ایک سرور سا ہے, مولوی صاحب کہتے ہیں مسجد میں بیان ہوتا ہے چلے گئے واپس, نہ مولوی صاحب کو اثر ہے نہ مقتدیوں کو اثر ہے, پھر تو ہم سب ناکام ہی ناکام ہیں. اللہ پاک ہمیں ناکامی سے بچائے. ہم نے قرآن پاک کی مختلف آیات مبارکہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اور احادیث مبارکہ تلاوت کی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیاتی علی الناس زمان, لوگوں یاد رکھنا, سیاتی علی الناس زمان, میری امت پہ ایک زمانہ آئے گا, میری امت پہ ایک دور آئے گا, رب کو ماننے والوں پہ ایک زمانہ آئے گا, مجھے آخری پیغمبر ماننے والوں پہ ایک زمانہ آئے گا. الصابر علی دینہ, دین پہ جھکنے والا, دین پہ ڈٹنے والا, دین پہ کھڑا رہنے والا. الصابر علی دینہ کالقابض علی الجمر, فرمایا کہ وہ اتنی مشکلیں محسوس کرے گا, اتنی تکلیفیں برداشت کرے گا, اتنا پریشان کیا جائے گا اس کو, جس طریقے سے ایک انسان کے ہاتھ کی ہتھیلی پہ آگ کا انگارہ رکھ دیا جائے, اس کو کتنی تکلیف ہوگی. فرمایا ایک زمانہ آئے گا میری امت پہ دین پہ چلنے والے کو اتنی تکلیف ہوگی, اتنا ستایا جائے گا, اتنا پریشان ہوگا وہ. کیوں؟ دین پہ ڈٹے رہنے کی وجہ سے. ہاں مسلمان, دین پہ جمنا. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ لوگ جنہوں نے اقرار کیا میرا رب اللہ ہے. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جمیع احکامہ. ربا میں نے تیرے تمام حکموں کو مان لیا. وقبلت جمیع احکامہ, ایک فارم دیا گیا, آپ نے فارم کو فل کیا اور لکھنے کے بعد اس کو آپ نے پڑھنے کے بعد نیچے سائن کرو. ہمارے شرائط آپ کو قبول ہے یا نہیں ہے. آپ کسی ادارے سے فارم لے اور اس کے اوپر شرائط لکھی ہوئی ہے, آپ شرائطوں کو مکمل کریں, نیچے آپ کو سائن کرنا ہے. اگر آپ سائن نہیں کرو گے آپ اس ادارے میں ایڈمیشن نہیں لے سکتے ہو. مسلمانوں, اللہ نے قانون بتایا, اللہ نے ضابطہ بتایا اور اس کے بعد کہا میرے بندو اب سائن کرو. سائن کیا ہے؟ وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ, ربا میں تیرے تمام احکام کو مانتا ہوں. وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ, کیسے مانتا ہے میرے بندے؟ فرمایا اقرار باللسان, ربا میں زبان سے اقرار کرتا ہوں. اقرار باللسان وتصدیق بالقلب, ربا میں زبان سے اقرار کرتا ہوں اور دل سے اس کی تصدیق بھی کرتا ہوں. زبان سے کہنا نہیں چلے گا, دل ماننا چاہیے, دل گواہی دینا چاہیے. اس لیے فرمایا سیاتی علی الناس زمان الصابر علی دینہ کالقابض علی الجمر. مسلمانوں, ایک زمانہ آئے گا تم پہ کہ دین پہ ڈٹنے والا, دین پہ چلنے والا, دین پہ چلنا اتنا مشکل ہوگا. چومی گویم کے مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلاتی لا الہ الا اللہ. جب میں اپنے آپ کو دائرہ اسلام کے اندر داخل کرتا ہوں تو مسلمانوں, مکے والے کلمہ کیوں نہیں پڑھتے تھے؟
وہ جانتے تھے جب پیغمبر کا کلمہ پڑھا، جب رب کو رب مانا، پھر رب کی نافرمانی نہیں چلے گی۔ امام الانبیاء تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں چلے گی، اس لیے وہ پہلے ہی سائیڈ ہو گئے، وہ سائیڈ ہو گئے۔ ہم اس میں ایڈمیشن ہی نہیں لیتے، ہم اس میں داخل ہی نہیں ہوتے۔ کیوں؟ اس لیے ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ لیکن مسلمان ہر کام کرتا ہے، لیکن اس پہ آج کے مسلمان کو دین پہ چلنا بڑا آسان ہے۔ کیوں اس کے لیے آسان ہو گیا؟ اس لیے آسان ہوا، یہ سود کو بھی حلال کہتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، ماڈرن دور ہے۔ اس لیے کیوں آسان ہوا؟ یہ رشوت کو آسان کہتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، مہنگائی کا دور ہے۔ مسلمان اب اسلام پہ ڈٹا ہوا کیوں ہے؟ اپنے آپ کو مسلمان کیوں کہتا ہے؟ یہ شراب بھی پیتا ہے، کیوں؟ نشے کی ضرورت ہے۔ ہاں مسلمان اپنے آپ کو تو بھی مسلمان ثابت کرتا ہے۔ یہ کوئی بھی نشہ کرتا ہے جس کو پیغمبر نے حرام قرار دیا، یہ کہتا نہیں، اس کے بغیر چلے گا نہیں، اس کے دماغ کو سکون نہیں ملتا ہے۔ لیکن فرمایا نہیں، جب تم اسلام قبول کرو گے، جب تم اپنے آپ کو مسلمان ڈکلیئر کرو گے، الصابر علی دینہ کالقابض علی الجمر، فرمایا دین پہ ڈٹنے والا، دین پہ جمنے والا، اللہ کی صدائیں لگانے والا، یہ اللہ کے قانون کا قلادہ گلے میں ڈالنے والا، یہ اس کے لیے اتنا مشکل ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے، فرمایا امام الانبیاء تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا۔ او میری امت کے لوگوں، او اللہ کے بندوں، او مسلمانوں، اعمال پہ محنت کرو، اللہ کے قانون کو اپنے اوپر نافذ کرو۔ امام الانبیاء تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو اپنے اوپر نافذ کرو، اس سے پہلے کہ تم پہ فتنے کا دور آ جائے، اس سے پہلے کہ تم پہ آزمائش آ جائے۔ فرمایا قطعا قطعا من اللیل مظلما، او دنیا والو تم پہ رات کی اندھیری کی طرح آزمائش آئیں گی، فتنے آئیں گے۔ فرمایا زمانہ وہ ہوگا یصبح الرجل مؤمنا، فرمایا صبح ایمان والا ہوگا، شام کو جنازہ کافر کا اٹھے گا، وَيُمْسِعُ مُؤْمِنًا وَيُصْبِحُ كَافِرًا، رات کو مسلمان، صبح میت ملی، جنازہ کافر کا اٹھے گا، رات میں یہ بے ایمان ہو جائے گا۔ او اللہ کے پیغمبر کیا ملے گا اور کیا ہوگا؟ فرمایا یاد رکھنا، یبیع دینہ بعرض من الدنیا، یبیع دینہ بعرض من الدنیا، فرمایا یہ اپنے دین کو بیچ دے گا دنیا کی غرض کے لیے، دنیا کی مال و متاع کے لیے۔ جس چیز کے اندر 10 روپے حلال ہو، 10 روپے نفع کمانا حلال ہے، یہ اس چیز پہ 1000 قسمیں کھاتا ہے 1000 روپے کمانے کے لیے۔ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، فرمایا یہ دین سے الگ ہو جائے گا،
दुकान पे ग्राहक कस्टमर आया, मस्जिद में आजान हुई, अल्लाहु अकबर। ये आजान इसको दुकान से रोक नहीं सकती, दुकान से निकाल नहीं सकती। यबीउ दीनहु बिअरदिन मिनद दुनिया, फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये दीन को खैरबाद कहेगा, ये अल्लाह के कानून को छोड़ देगा, अल्लाह के निज़ाम को छोड़ देगा, अल्लाह के बुलावे को छोड़ देगा, अल्लाह के हुक्म को छोड़ देगा। यबीउ दीनहु बिअरदिन मिनद दुनिया, फरमाया ये खोटा माल बेचेगा और अपने दीन का हुलिया, दीन को गोड़ बनाकर अपने आप को मुसलमान साबित करके ये दूसरे को धोखा देने की कोशिश करेगा। यबीउ दीनहु बिअरदिन मिनद दुनिया, फरमाया ये दीन का सौदा करेगा चंद टकों के लिए, चंद पैसों के लिए, चंद दिन जिंदगी के लिए। यबीउ दीनहु बिअरदिन मिनद दुनिया, फरमाया दुनिया के लिए दीन का सौदा करेगा, दुनिया के लिए ये इस्लाम का सौदा करेगा, दुनिया के लिए ये कुरान का सौदा करेगा। हाँ मुसलमानों, जब ये हाल होगा, युस्बिहु मुमिना व युमसिहु काफिरा, फरमाया सुबह ये मोमिन होगा, शाम को काफिर होगा। व युमसिहु मुमिना व युस्बिहु काफिरा, शाम को ईमान वाला होगा, सुबह ये हालत ईमान से निकल चुका होगा। इसलिए कुरान करीम ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वालो ईमान में दाखिल हो जाओ मुकम्मल तरीके से। हाँ, दो ही चीजें हैं, या ईमान है या कुफ्र है, या इस्लाम है या कुफ्र है। या इस्लाम को मानना पड़ेगा या कुफ्र की तरफ जाना पड़ेगा। मुसलमानों ऐसा नहीं, कुछ उनका भी लेंगे कुछ इनका भी लेंगे, मिली जुली सरकार नहीं चलेगी। इमामुल अंबिया ताजदार बतहा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये कुफार मक्का आए, ए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका एक बहुत बड़ा लश्कर है, आपका एक खानदान है, आप पे ज्यादती भी नहीं कर सकते हैं और आप हमें भी इन बुतों से रोक नहीं सकते हो। आओ एक काम करते हैं, आधे दिन एक हफ्ते में एक हफ्ता तेरे माबूद की इबादत करें, एक हफ्ता हमारे माबूद की इबादत करें, तेरे दीन को भी मान दे हमारे दीन को भी मान ले। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ओ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून, इन्हें कहो जिसकी तुम इबादत करते हो उसकी मैं इबादत नहीं कर सकता हूँ, भले ही तुम मेरे माबूद की इबादत करो या ना करो, लेकिन मैं उसकी इबादत नहीं कर सकता हूँ। इसलिए मुसलमानों कलमा पढ़ा है, अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अपने आप को अपना इस्लाम डिक्लेयर करते हैं, अपने घरों को मुसलमान घर कहते हैं, लेकिन मुसलमानों इस चीज़ को आपने साबित करना पड़ेगा जिस तरीके से सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने साबित किया। हाँ मुसलमान, इसलिए कुरान मुकद्दस ने फरमाया सूरह आले इमरान के अंदर, इन्नल्लज़ीना, मुसलमानों याद रखना, इन्नल्लज़ीना कफरू बादा ईमानिहिम, वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया ईमान लाने के बाद,